देखिए जापान, मैं एक दफ़ा जापान गया और वो होंडा फैक्ट्री थी। मैं जब गुजर रहा था तो वहाँ ऊ की आवाज़ आई, तो मैंने कहा ये क्या मामला है। फिर मैंने जो हमारे होस्ट थे, मैंने लगा उनसे पूछने, मैं चुप हो गया। फिर मैं आगे गया, फिर ऊ, जब तीसरी मरतबा ऊ हुआ तो मुझसे रहा ना गया। मैंने कहा ये वो डायरेक्टर था, मैंने कहा ये क्या हो रहा है। उसने कहा जी ये वर्कर्स हैं, एहतजाज कर रहे हैं। अंदाज़ा करें, काम नहीं रुका, प्रोडक्शन जारी है, मगर अपना एहतजाज उन्होंने रिकॉर्ड करवाया ऊ करके। यहाँ पर तो जनाब इस्लामाबाद पर अपना लश्कर कशी हो जाती है और एक दिन का नुकसान 190 अरब रुपए है। एक दिन का नुकसान 190 अरब रुपए है। ये गरीब कौम है, कौन इसका हिसाब देगा। तो मैं समझता हूँ कि मैंने इस तरह कहा कि मैं अपना सियासत में नहीं जाऊँगा आज, क्योंकि फिर अगर इलेक्शन की बात हुई तो बात बहुत दूर तक जाएगी। सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अगर हमने अपनी कौम को बनाना है, मुल्क को बनाना है, तो उसके लिए इंशाअल्लाह हम आपके साथ मिलकर हर वो काम करने के लिए तैयार हैं। देखिए कि हमारी टीम ने IMF से पूरा केस लड़ा और जो स्पेशल इकनॉमिक जोन्स हैं 19 उनसे अपना ले लिया कि जनाब ये आपने पहले नोटिफाई किए हुए हैं, ये आप करें। उसमें कराची में, अपना पोर्ट कासम में, पूरे पाकिस्तान में वो एक्सपोर्ट जोन्स हैं। ये एफर्ट की गई। पहले IMF ने इनकार कर दिया। जब उन्होंने देखा कि एक जेन्युइन केस है, तो मैं समझता हूँ कि ये वो मामलात है, ये वो एफर्ट्स हैं जो कि वफाक सूबों के साथ मिलकर कर रहा है। और इंशाअल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इसके लिए हम हर कुर्बानी देंगे, मेहनत करेंगे और दिन रात मेहनत करेंगे, पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। जिस तरह एहसन इकबाल साहब ने कहा कि मईशत की तरक्की जुड़ी हुई है सियासी इस्तेहकाम के साथ, और सियासी इस्तेहकाम जुड़ा हुआ है माशी तरक्की के साथ, लाज़िम मलज़ूम है। उसके लिए हम बिल्कुल अपना पूरी क्लैरिटी है। और चार्टर ऑफ इकॉनमी इसी खादिम ने पार्लियामेंट के फ्लोर पे पहली मरतबा जब कहा तो एक बड़ी हकारत के साथ, पाया हकारत के साथ मेरी इस ऑफ़र को ठुकराया गया। फिर मैंने दोबारा उसको किया। तो आज भी हम चार्टर ऑफ इकॉनमी के ऊपर पूरी तरह यकसू हैं। अगर चार्टर ऑफ इकॉनमी के लिए हम बैठ जाएं तो यकीन करें कि हमारे आधे मसाइल वहीं ख़त्म हो जाएंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि मुल्क के अंदर एक तहम्मुल, बर्दाश्त, हामनी की इंतहाई ज़रूरत है और इसी वजह से इंशाअल्लाह हम कामयाबी हासिल करेंगे। सोलर इज़ द नेम ऑफ द गेम। मैंने मिनिस्ट्री ऑफ पावर को कह दिया है कि मुझे आप कोई और रास्ता ना बताएं। अगर हमें अपने जो दकियानूसी, जो गैस गजलिंग, हमारे जो इनएफिशिएंट जो प्रोजेक्ट्स हैं, आपको मैं किस्सा बताता हूँ। एक जो जेनकोज हैं, इनमें जो जंक है ये बंद पड़ा है कई सालों से, स्क्रैप है बिल्कुल। मगर उन जेनकोज की रखवाली पता कौन कर रहे हैं? जो 7 अरब रुपया सालाना तनख्वाही लेते हैं। 7 अरब रुपया 1 किलोवाट बिजली पैदा नहीं करते, 1 किलोवाट। और वो जंक है, जंक बंद पड़ा है 17 साल से, मट्टी और वो बिल्कुल दफन हो चुका। और अब हमने जनाब उसको कहा कि आप बेचें। उसके लिए मैं तफसील में जा रहा, इंशाअल्लाह हम करेंगे। इसी तरीके से जो शमसी तवानाई है, जिसको अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को माला माल किया, बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा शुआएँ हैं, जनूबी पंजाब में उसके बाद शुआएँ हैं। इससे ज़्यादा और क्या हमारी खुशकिस्मती हो सकती है कि बग़ैर तेल गैस के हम बिजली पैदा कर लें। बलूचिस्तान में हमने अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ की सूबाई हुकूमत के साथ मिलकर 28,000 जो ट्यूबवेल्स हैं उनका हमने मंसूबा वो शुरू किया हुआ है। बहुत उसमें वफाक भी कंट्रीब्यूट कर रहा है और बलोची हुकूमत भी कंट्रीब्यूट कर रही है। पंजाब में मरीम नवाज साहिबा ने वहाँ पर सोलर्स का बहुत बड़ा मंसूबा बनाया। सिंध में भी इस पर काम किया जा रहा है। इसलिए मैं यहाँ पर जनाब सरदार अवैस लगारी साहब की खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ, सोलर इज़ द नेम ऑफ द गेम, पीरियड। उसके अलावा और कोई चीज़ नहीं। जो शमसी तवानाई है वो बिल्कुल करेंगे इंशाअल्लाह। शमसी अपना ये हमारी पन बिजली, उसके लिए हमें रिजर्वायर्स चाहिए आपाशी के लिए, बट सोलर इज़ द नेम ऑफ द गेम। मैं ये आपसे बिल्कुल मानता हूँ कि हमें फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट सोर्स में ना लेके आएँ, क्योंकि हमें डॉलर्स में प्रॉफिट देना पड़ेगा।
لیکن آج آپ کو پتا ہے کہ میری اور آپ کے مشورے کے بغیر نہ آپ کو پوچھا کسی نے نہ مجھے کسی نے پوچھا، پچھلے 2 سالوں میں 6000 میگا واٹ سولر پرائیویٹ سیکٹر نے لگا لیا ہے۔ اس سے اور بڑی کامیابی آپ کو اور کیا چاہیے؟ لیٹ پرائیویٹ سیکٹر پراسپر اینڈ موو فارورڈ۔ اور اسی طریقے سے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی سرکاری جو ایس او ایز ہیں، پی آئی ہو یا دوسرے، جہاں پر جس طرح میں نے بتایا کہ کھربوں کے نقصانات ہو چکے ہیں، یہ This is not the business of the government to do business. The business of the government is to promote business in the private sector and act as a catalyst. یہ ہے وہ طریقہ قوموں نے اپنایا اور دنیا میں آج وہ آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں۔ تو ہم انشاءاللہ پرائیویٹ سیکٹر کو آگے لے کے جائیں گے۔ اور سردار صاحب نے بہت شاندار انہوں نے وہاں پر اپنے کام کیا، بورڈز لے کے آئے، نئے بورڈز، ان کے لیے آپ ذرا بگ ہینڈ ٹو ہینڈ نئے بورڈز میں۔ اور ان نئے بورڈز میں ان کا سگا بھائی ملتان کا چیئرمین تھا، انہوں نے یہ میرے پاس خود آئے، ان کا وزیر اعظم جب آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ پولیٹیکل بورڈز ہوں گے اور پروفیشنل ہوں گے تو میں اپنے بھائی کو وڈرا کر رہا ہوں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے وہ اسپرٹ جس سے یہ معاملات آگے چلتے ہیں اور ملک جو ہے ترقی کرے گا۔ اور اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آئی ٹی، زراعت، ایکسپورٹس، یہ اور پھر جو ہماری جو ہے کان کنی یا ہمارے جو مائنڈ منرلز، یہ G2G ہم چلا رہے ہیں، بہت شاندار چل رہا ہے۔ یہ 4 ایریاز ہیں جہاں پر وفاقی حکومت مریم نواز صاحبہ آپ کے ساتھ مل کر، سندھ کے چیف منسٹر شاہ صاحب سے مل کر، بلوچستان کے جناب نواب صاحب سے مل کر، اور کے پی میں جو کے پی کی چیف منسٹر ان کے ساتھ مل کر، ہم ان 3-4 ایریاز میں آپ کے ساتھ مل کر ایک پلان بنانا چاہتے ہیں جس سے کہ یہ ملک تیزی سے آگے دوڑے اور پھر کبھی واپس مڑ کے نہ دیکھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے وہ طریقہ انشاءاللہ، اور یہی اسپرٹ ہے آج کے اس ہوم گرون پروگرام کی، ٹائٹلڈ اڑان پاکستان۔ اور اس حوالے سے میں وہ ڈلیوری یونٹ کی ساری بات ہوگی، میں اس میں نہیں جاؤں گا، اٹ ول بی ریپیٹیشن اینڈ ویسٹ آف یور ویری ویلیبل ٹائم۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو ماضی میں ہو چکا وہ ہو چکا۔ آئیے آج ایک نئے حوصلے کے ساتھ ایک نئی صبح کا آغاز کریں، اور انشاءاللہ میرا یقین ہے کہ اگر ہم محنت کریں گے، اصرار اور قربانی سے کام لیں گے، تو جو دور افتادہ علاقے ہیں، جو اس ترقی کی دوڑ میں علاقے پیچھے رہ گئے ہیں، ان کو ہم ساتھ لے کے چلیں گے تو صحیح معنی میں یہ ایک قائد اعظم کا پاکستان بنے گا، اور ان عظیم شہیدوں کی روحیں ان کو تسکین ملے گی جنہوں نے پاکستان کے لیے بے پناہ قربانیاں دیں۔ راستے میں ان کے خاندان وہ شہید ہو گئے، مگر وہ پاکستان کا خواب اپنی آنکھوں میں بسائے لے کر پاکستان آئے۔ آج بھی وہ خواب ادھورا ہے۔ آئیں آج اس بات کا فیصلہ کریں کہ ہم قائد اعظم کے خواب کی تکمیل کے لیے مل کر شبانہ روز محنت کریں گے، دن رات محنت کریں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے۔ میں اس بات پہ اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔